औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और लास्ट लेक्चर जो भी था, लास्ट टू लेक्चर्स और जो इवन लास्ट वाला था उसको आप लोगों ने रिवाइज कर लिया होगा। हम इंशाल्लाह आज इस सेक्शन को ख़त्म कर लेंगे। जो एहराम की प्रोहिबिशंस वगैरह हमने रिलेटेड एक्टिविटीज़ को पढ़ना था, इसमें 14 हदीसें थी, 7 हमने पहले की थी, 7 इंशाल्लाह हम आज करेंगे और ये सेक्शन ख़त्म कर लेंगे। और जो नेक्स्ट सेक्शन है वो फिर ये हज के जो किताबुल हज है, इसका सबसे बड़ा सेक्शन है। उसके अंदर हज का तरीका है जिसमें डिफरेंट हदीस के थ्रू हमें पता चलेगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हज था वो किस तरह किया था। तो इंशाल्लाह वो फिर लेक्चर आपको रिकॉर्डिंग उसकी मिल जाएगी इसी वीक में। उस सेक्शन को, क्योंकि वो थोड़ा लंबा है, तो उसमें तकरीबन हमें 3 से 4 क्लासेस लग जाएंगी। और उसके बाद फिर एक और लास्ट जो छोटा सा सेक्शन रह जाएगा। तो उम्मीद मुझे यही है कि रमज़ान के शुरू होने से पहले या मे बी अगर थोड़ा सा ड्रैग करे, क्योंकि कुछ हदीस जो स्पेशली हमारी नेक्स्ट सेक्शन की पहली हदीस है वो बहुत लंबी हदीस ऑफ जाबिर जिसको कहते हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो देखते हैं क्या सिचुएशन होती है, लेकिन अदरवाइज रमज़ान के फर्स्ट वीक तक मैक्सिमम मेरी कोशिश ये है कि हम इसको जो हमारी जिल्द अव्वल है इसको फिनिश कर लें। तो अपने अपने पीडीएफ्स आप लोग देख लीजिएगा। 599 तक हमने किया था और हमारे पास अब है 600। 600 जो है, एक मिनट, यहाँ तक हमने अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाली की थी। और ये अब हमारे पास 600 आ गई है। ठीक है। और जो अबू कतादा वाली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाली थी उसको मैं आपको रिमाइंड करा दूं कि उसमें क्या एक क्विकली हदीस ये थी कि, क्योंकि ये जो अगली हदीस है ये उससे रिलेटेड ही है, उसमें शिकार की ममानियत के ऊपर डिस्कशन थी। और उसमें जो अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे उन्होंने एहराम में की हालत में वो नहीं थे, और बाकी सहाबा एहराम की हालत में थे। और हुदैबिया के टाइम की ये मकाम की ये सिचुएशन थी जिसमें अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ज़ेब्रा या वाइल्ड डोंकी जिसको कहते हैं उसका शिकार किया था। और सहाबा ने फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसके बारे में पूछा था कि वो खा सकते हैं या नहीं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे ये इन्वेस्टिगेट किया था जवाब देने से पहले कि क्या तुम लोगों ने उनको कोई सपोर्ट किया था या उनको प्रोवोक किया था, इशारा किया था, कोई अपना गैजेट दिया था, वेपन दिया था हंटिंग के लिए, जिस पे सहाबा ने जब इनकार किया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको परमिट किया था कि आप ये जो शिकार वाला गोश्त है ये खा सकते हैं। सो अब ये जो उसी से रिलेटेड हमने बात की थी कि एक अगली हदीस जो आज हम पढ़ेंगे 600 नंबर, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से हम 600वीं हदीस पे पहुंच गए हैं। और ये जो हदीस है ये हज़रत साब बिन जसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से है। और ये रिवायत करते हैं कि उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक वैशी गधा, अच्छा वैशी गधा अगेन जो नॉन डोमेस्टिक डोंकी यानी ज़ेब्रा को कहा जाता है, बतौर तोहफा भेजा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबवा या वदान मकाम पर थे, यानी ये उन्होंने मेंशन किया है कि किस मकाम पर थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो इन्हें वापस कर दिया और फरमाया कि हमने ये इसलिए वापस किया है कि हम एहराम वाले हैं। बुखारी और मुस्लिम की ये हदीस है। तो अब अपरेंटली अगर आपके देखें कि जो लास्ट हमने हदीस पढ़ी थी उसमें और इसमें थोड़ा सा जो अपरेंट कॉन्फ्लिक्ट नज़र आ रहा है, कॉन्ट्रडिक्शन नज़र आ रही है। लेकिन ये कॉन्ट्रडिक्शन अगर आप डिटेल में जब पढ़ते हैं और स्कॉलर्स के ओपिनियन इसमें देखते हैं कि उन्होंने इन दोनों अहादीस को, पिछली वाली और इसको, कैसे एक्सप्लेन किया। तो पिछली वाली में अगर आप ये देखें तो जो सहाबा को गोश्त, जो हैराम की हालत में सहाबा थे उनको जो गोश्त ऑफर किया गया था उसमें उनकी कोई किसी भी तरह की इन्वॉल्वमेंट नहीं थी हंटिंग के अंदर। ठीक है। और इस हदीस के अंदर जब हम ये पढ़ते हैं कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिफ्ट के तौर पे वो पेश किया गया, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको डिक्लाइन कर दिया क्योंकि उन्होंने कहा कि हम एहराम की हालत में। तो जो दोनों नरेशंस हैं उसके अंदर जो पहली नरेशन है उसमें सहाबा ने जो एहराम की हालत में थे ना हंटिंग में हेल्प की और ना खुद हंट किया, यानी जानवर जो थी वो जानवर जो था वो उसके अंदर कोई उनकी अपनी पर्सनल इंक्लिनेशन, या अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो पिछली वाली हदीस थी उसके अंदर उन्होंने स्पेशली सहाबा के लिए वो हंट नहीं किया था। उन्होंने बेसिकली खाने के लिए, यानी अपने खाने के लिए हंट किया था और फिर सहाबों को ऑफर की थी। तो प्राइमरी जो पर्पस था वो एहराम वालों के लिए गिफ्ट में या एहराम वालों के लिए हंटिंग नहीं था अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। उन्होंने अपने लिए हंट किया था और फिर साथ में उन्होंने पेश कर दिया जो एहराम में सहाबा थे उनको भी। लेकिन यहाँ इस हदीस में स्पेशली जो हंटिंग है वो की ही इस मकसद से की जा रही है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिफ्ट देने के पॉइंट ऑफ व्यू से, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत एहराम में थे। तो जो पिछली हदीस और इस हदीस है इसमें फ़र्क ये है कि अगर
تو ہنٹنگ میں کسی بھی قسم کی انوالومنٹ، جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اگر آپ نے اپنا ویپن احرام کی حالت میں لینڈ کیا، یعنی آپ کے اگر کوئی گن تھی یا آپ کے پاس کوئی چھری تھی، وہ احرام کی حالت میں آپ نے ادھار دی کسی شخص کو شکار کرنے کے لیے، اپنی گن یا اپنی چھری یا اپنا کوئی اور ویپن، یا آپ نے اشارہ کر کے بتایا کہ وہ دیکھو وہ جانور ہے، یا آپ نے اس شخص کو حکم دیا کہ میرے لیے یہ شکار کرو، یا اس شخص نے آپ کے لیے جو آپ احرام کی حالت میں یعنی پیورلی آپ کو گفٹ دینے کے لیے اس جانور کو شکار کیا، تو ایسی حالت میں وہ شکار آپ کے لیے احرام کی حالت میں جائز نہیں ہے کھانا۔ تو یہ والی جو حدیث ہے، اس کے اندر جو جو صحابی ہیں انہوں نے پریزنٹ کیا ہے زیبرا یا جو وحشی جو وائلڈ ڈونکی ہے اس کو انہوں نے کہا ہے، وہ انہوں نے اسپیشلی شکار ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گفٹ دینے کے لیے کیا تھا۔ ٹھیک ہو گیا؟ سو اس لیے ایسی سچویشن کے اندر کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم احرام میں تھے، اور ان جو ہنٹنگ ہے وہ اسپیشلی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گفٹ کرنے کے لیے کی گئی تھی، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے انکار کر دیا۔ تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ویپن لیز کرنا، لینڈ کرنا، یا کسی بھی لحاظ سے شکار کرنے کے اندر جیسے ہم کہتے ہیں نا پارٹنر کرائم میں، جو آپ کا جو بھی جرم ہے اس کے اندر پارٹنر ان کرائم ہو جائے، وہ بننا، یا اسپیشلی آپ کے لیے وہ کام کیا جا رہا ہے، یعنی ہنٹنگ آپ کے لیے کی جا رہی ہے، تو ایسی سچویشن میں جو احرام والے لوگ ہیں وہ اس گوشت کو کنزیوم نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اور پلس یہ کہ ہمیں اس میں ایک اور چیز جو فقہی رولنگ پتہ چلتی ہے وہ یہ کہ اگر آپ کو کوئی گفٹ دے رہا ہے، اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ہمیں اس میں ایک جو ادب آداب ہیں ان کی ایک رولنگ پتہ چلتی ہے کہ اگر کوئی شخص گفٹ دے رہا ہے اور آپ نے اس کو گفٹ سے انکار کرنا ہے، تو آپ ایک تو اس کو پولائٹلی انکار کریں، اور پلس یہ کہ اپنے انکار کی ریزن بھی بتا دیجئے اگر اس سے اس کا دل نہ ٹوٹے، کیونکہ یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کلیئرلی ایکسپلین کر دیا کہ ہم کیونکہ احرام کی حالت میں ہیں اس لیے ہم آپ سے یہ گفٹ نہیں لیں گے۔ تو اس سے ہمیں ایٹیکیٹس آف ٹیکنگ اینڈ ریسیونگ گفٹ یا ڈینائنگ گفٹ پتہ چلتا ہے کہ نارمل حالات میں تو ہمیں پتہ ہے کہ اسلام انکریج کرتا ہے کہ گفٹ لینے دینے سے جو مسلمان بھائی ہیں آپس میں ان کی محبت بڑھتی ہے، ان کی جو بانڈنگ ہے وہ اسٹرانگ ہوتی ہے۔ لیکن اس سچویشن میں ہمیں یہ نیا رول پتہ چلتا ہے یا ایٹیکیٹ پتہ چلتا ہے کہ اگر احرام کی حالت میں آپ یہ جو ہنٹنگ والی چیز ہے اس کو ڈینائی کر رہے ہیں تو پھر آپ اس کو ریزن بھی بتائیں، اور نارمل ڈیز میں بھی اگر آپ کسی کو گفٹ ڈینائی کر رہے ہیں اور ریزن ایسی لیجٹ ہے جو آپ اس کو بتا سکتے ہیں جس سے اس کی ایجوکیشن میں اضافہ ہوگا، جس سے اس کی نالج میں اضافہ ہوگا، اور اس کا دل نہ ٹوٹے، یعنی ایسا نہ ہو۔ اور اگین یہ جو دل نہ ٹوٹے والی بات ہے یہ آپ نے نامحرم پہ فٹ نہیں کرنی، یہ بیسیکلی جیسے لڑکیاں آپس میں ایک دوسرے کو گفٹ دے رہی ہوتی ہیں اور اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے، آپ وہ گفٹ ڈینائی کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کی پھر ریزن بتا دیں۔ جیسے کوئی ایسا گفٹ ہے جو ہے ہی نان پرمیسیبل یعنی حرام ہے، کوئی میوزیکل انسٹرومنٹ ہے یا کوئی ایسی چیز ہے جو کہ حرام ہے، تو اس میں پھر آپ نہ صرف اگلے کو ڈینائی کریں گے بلکہ آپ اس کو بڑے ادب آداب کے ساتھ اس کو نالج بھی دیں کہ یہ اسلام میں پرمیسیبل نہیں ہے، اس لیے میں یہ تحفہ نہیں لے سکتی۔ ٹھیک ہے؟ تو یہ ہمیں ایک ایٹیکیٹ پتہ چلتا ہے ڈینائل آف ریسیونگ گفٹ کا۔ اس حدیث کے اندر اور کوئی ایکسٹرا بات نہیں ہے۔ پچھلی حدیث کے ساتھ آئی ہوپ کہ آپ کا جو اپرنٹ ایک کانٹرڈکشن نظر آ رہی تھی، کانفلکٹ نظر آ رہا تھا، وہ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ اور یہی ریزن ہے کہ جب آپ ٹیچرز کے ساتھ یا جو آپ کو ایک کوئی نہ کوئی سینئر ایکسپلین، جیسے ہمیں ہمارے سینئرز نے ایکسپلین کیا، ہمارے ٹیچرز نے پڑھایا، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ رینڈملی بک اٹھا کے حدیثیں پڑھیں گے تو اس میں اگر یہ حدیث اور پچھلی حدیث آگے پیچھے آئیں گی تو آپ کو کنفیوژن ہوگی کہ پچھلی حدیث میں تو پرمٹ کر دیا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اس حدیث میں انکار کر دیا۔ تو ٹیچر جو ہے وہ آپ کو پھر اس کا بیک گراؤنڈ بتاتا ہے کہ اسکالرز نے ان احادیث کے اندر تطبیق کیسے کی ہے، یعنی ان کو اپرنٹ جو کانٹرڈکشن تھی اس کو انہوں نے ریکنسائل کیسے کیا ہے۔ اچھا جی، اب نیکسٹ پہ آ جاتے ہیں۔ نیکسٹ حدیث ہمارے پاس 601 نمبر ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے یہ روایت کرتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جانوروں میں سے 5 سب کے سب شریر ہیں، حل اور حرم سب جگہوں پر مار دیے جائیں، اور وہ ہیں بچھو، چیل، کوا، چوہا اور کاٹ کھانے والا کتا۔ بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے۔ اب جیسے کہ ہم نے پڑھا ہے ہمیشہ، جتنی بھی پرانے ہمارے سیکشنز ہیں اس کے اندر ہم نے کچھ رولز پڑھے ہیں اور پھر ان رولز کی ایکسیپشنز بھی پڑھی ہیں۔ تو ہم نے یہ بات کی تھی کہ ہنٹنگ کی ابھی ہم بات چل رہی ہے، تو ہنٹنگ کے اندر منع کیا گیا کہ جانوروں کو نہیں مارنا۔ اب اس کے اندر جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے یہ ہمیں اس کی ایکسیپشن بتا رہی ہے، یعنی 5 قسم کے جو اینیملز ہیں وہ شریر ہیں یا ڈس اوبیڈینٹ ہیں، یا ڈس اوبیڈینٹ سے زیادہ آپ یہ کہیں گے کہ ان کے اندر آپ یہ سمجھیں ایگریسو ایٹیٹیوڈ ہو سکتا ہے اور وہ کسی بھی انسان کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہیں، اس لیے ان کو مارنا جو حرم کے علاوہ بھی، یعنی حرم کے اندر بھی اور حرم کے باہر بھی ان کو مارنا جائز ہے۔
اس میں ایکسیپشن آف کلنگ جو ہے وہ احرام کی حالت میں بھی آ جائے گی، یعنی نارمل ڈیز میں بھی جائز ہے ان پانچوں جانوروں کو مارنا، یعنی اس میں بچھو آ گیا، چیل آ گئی، کوا ہے، چوہا ہے، اور پاگل کتا، ریبیڈ ڈاگ جو ہوتا ہے، ریبیز جو ہوتی ہے بیماری، اس کا والا جو کتا ہے اس کو مارنا جائز ہے۔ اور یہ احرام کی حالت میں بھی یہ ایکسیپشن لاگو ہوگی، یعنی احرام کی حالت میں بھی اور کسی جانور کو مارا نہیں جا سکتا، لیکن ان چیزوں کو مارا جا سکتا ہے۔ اب یہ کیوں ان کو پرمیسیبلٹی ہے بیسیکلی، تو بچھو ہمیں پتا ہے کہ نارملی بہت سارے محاورے ہیں جو بچھو کے فطرت سے ریلیٹڈ ہیں، اور ڈنگ مارنے کی عادت ہوتی ہے، اس کو زہر ہوتا ہے، اس کے اندر پوائزنس ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کا مطلب یہ کہ اگر بچھو آپ کو احرام کی حالت میں کہیں بھی نظر آئے، اور نارملی بھی نظر آئے تو آپ مار ہی دیتے ہیں، لیکن احرام کی حالت میں بھی اگر آپ کو نظر آئے تو آپ اس کو مار دیں گے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ بچ جائیں، لیکن آپ کے بعد اگر کوئی شخص وہاں سے احرام میں یا کوئی نارمل کوئی بھی انسان گزر رہا ہے اس کو وہ کاٹ لے۔ تو ایسی سچویشن میں اگر آپ کو نظر آتا ہے تو آپ اس کو، اگر آپ کو وہ کچھ نہیں کہہ رہا تو پھر بھی آپ اس کو چھوڑ نہ دیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ وہاں پر جیسے بیٹھنے کی اگر کوئی جگہ ہے تو اگر آپ کو نہیں اس نے کاٹا تو ہو سکتا ہے کوئی اور شخص آ کے وہاں پر بیٹھے اور اس کو وہ کاٹ لے۔ اور اسی سے ہمیں پھر آگے رولنگ یہ بھی ملتی ہے کہ ناٹ جسٹ اسکارپینس، بٹ اگر آپ کو سانپ بھی نظر آ رہے ہیں، یعنی کوئی بھی پوائزنس چیز ایسی جو کہ نقصان دہ ہو سکتی ہے آپ کے لیے یا باقی جو حاجی کرام یا بہت جو نارمل لوگ بھی ہیں وہاں پر موجود ہیں، ان کو اگر وہ نقصان پہنچا سکتی ہے تو اس کیس میں پوائزنس جو اینیمل ہے اس کو آپ مار سکتے ہیں، احرام کی حالت میں بھی اور احرام کے بعد باہر بھی۔ اسی طرح کوئی بھی ایسا جانور جس سے آپ کو ہارم ایکسپیکٹڈ ہو، جیسے کوا ہوتا ہے، چوہے ہوتے ہیں۔ اب یہ وہ اینیملز ہیں، چوہے کا اسپیشلی آپ کو پتہ ہے کہ جو طاعون کی بیماری ہوتی ہے وہ ان سے بڑی کنیکٹڈ ہوتی ہے، اور یہ ان کے اندر اسپیسیفک کچھ آرگینزمز ہوتے ہیں، بیکٹیریا ہوتے ہیں جو کہ غلے کے تھرو، یعنی گرینز جو ہوتے ہیں یہ وہاں پر اناج کی جہاں پر اسٹوریج ہوتی ہے وہاں گھس جاتے ہیں، اور اس کے تھرو پھر یہ طاعون کی بیماری جو ہوتی ہے وہ پھیلاتے ہیں۔ تو اس کیس میں چوہوں کو مارنا بھی احرام کے اندر بھی اور آؤٹ آف احرام بھی پرمیسیبل ہے۔ اسی طرح جو پاگل کتا ہے، ریبیز والا ڈاگ، اس کو مارنا بھی جائز، اس لیے یہ عام کتے کی بات نہیں ہو رہی، یہ ریبیز والے کتے کی بات ہو رہی ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ جو جس کتے کو ریبیز ہو جاتی ہے اس کے کیس میں وہ ٹریٹیبل نہیں ہوتا، اور ایسا کتا اگر کسی انسان کو کاٹ لے تو یہ پھر ٹرانسفر کر دیتا ہے جو وائرس ہوتا ہے ریبیز کا اس کو انسانوں میں، اور پھر اس میں واٹر کا فوبیا، ہائیڈروفوبیا ڈیولپ ہو جاتا ہے، یعنی انسان پانی سے گھبرانے لگ جاتا ہے، ڈرنے لگ جاتا ہے، اور ملٹیپل اور پرابلم سٹارٹ ہو جاتی ہیں، جس کے بعد ریبیز کی ویکسین موجود ہے لیکن اس کے باوجود بھی اگر کسی کو ریبیز ہو جائے تو بہت مشکل ہوتا ہے۔ ایک سیریز آف انجیکشنز ہیں جو لگائے جاتے ہیں، پلس یہ کہ اس میں جو چانس آف ڈیتھ ہے انسان کا وہ بہت پرومیننٹ ہوتا ہے، یعنی بہت زیادہ چانس ہوتا ہے کہ جو شخص جس کو کاٹا ہے کتے نے، ریبیز والے کتے نے، اس کا انتقال ہو جائے۔ تو ایسی سچویشن کے اندر جو ریبیز یا جو یہ طاعون وغیرہ پھیلا رہے ہیں جانور، ان کو مارا جا سکتا ہے۔ اسی طرح جو مکھیاں ہیں، کیونکہ وہ بھی آپ کو پتہ ہے کولرا ایک ہیضہ جو بیماری ہے وہ مکھیوں کے تھرو ٹرانسفر ہوتی ہے۔ اسی طرح مچھر ہیں، وہ ٹرانسفر کرتے ہیں آپ کے مختلف، ملیریا ہے، ڈینگی ہے، اس قسم کی کانگو فیور ہے، یہ ساری جو بیماریاں ہیں جو انسانوں کے لیے بڑی مہلک ہوتی ہیں اور اس میں ڈیتھ کاز ہو سکتی ہے، تو مچھروں کو مارنا، یہ چیزیں بھی نارمل ڈیز میں مارنا بھی ان کو پرمیسیبل ہے، اور احرام کی حالت میں بھی مکھی یا مچھر کو آپ مار سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو ہماری ہیلتھ ہے اس کو لے کے نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ ڈائریا، ڈینگی، کولرا، اس قسم کی چیزیں یہ پھیلاتی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ جو ایکسیپشنز ہیں وہ ہمیں بتا دی گئی کہ احرام کی حالت میں یہ چیزیں ماری جا سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہنٹنگ کسی قسم کی وہ منع ہے، کیونکہ ہنٹنگ بیسیکلی آپ اپنے کھانے کے لیے یا اپنے ڈیزائر کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ چیز منع ہے۔ لیکن یہاں پر آپ جو مار رہے ہیں وہ آپ اپنے کھانے کے لیے یا اپنے ڈیزائر کے لیے نہیں کر رہے، بلکہ یہاں آپ ایک ہارم کو ریپیل کرنے کے لیے مار رہے ہیں۔ لہٰذا ان پانچ چیزوں کو اور ان سے ریلیٹڈ جو آگے رولنگس نکلتی ہیں اس میں نے جیسے ہم نے بات کی کہ اسنیک کو یا مسکیٹو ہو گیا یا آپ کی جو فلائز ہو گئی ان کو مارنا بھی پرمیسیبل ہے۔ ٹھیک ہو گیا، سو یہ اب ہمیں ہنٹنگ کے اندر ایکسیپشنز مل گئی۔ اگلی حدیث پہ چلتے ہیں۔ اگلی حدیث 602 نمبر حدیث ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سینگی لگوائی۔ سینگی کا مطلب ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا تھا، حجامہ کو کہتے ہیں، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم احرام کی حالت میں تھے۔ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، اور یہ احرام کے اندر کپنگ کرانے کا مقصد جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے، یہ حدیث کو یہاں مینشن کرنا کیونکہ ہم پروہیبیشنز اینڈ پرمیشنز جو احرام کے اندر ہیں اس کو پڑھ رہے ہیں۔ تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی کے جسم پہ کوئی کٹ لگ جاتا ہے، یا جیسے کپنگ میں اوبویسلی خون نکلتا ہے، تو یہاں جو رولنگ ہمیں مل رہی ہے وہ یہ مل رہی ہے کہ اگر کسی کے جسم سے
किसी इंजरी के बाइस या कपिंग के बाइस अगर खून निकलता है तो उससे एहराम की जो भी हालत है उसके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है जानना, क्योंकि कभी कभी इस तरह होता है कि नक्सीर फूट जाती है लोगों की, गर्मी होती है वहाँ पर हज के मौके पे या उम्र के टाइम पे, तो नक्सीर फूट जाती है, नोज ब्लीड स्टार्ट हो जाती है। या फिर ये कि अगर कोई गिर जाता है, उसको चोट लग जाती है तो खून निकल आता है। या कभी कभी इस तरह होता है कि दांत के अंदर कोई मसला होता है, या कोई शख्स गिरा और उसका दांत टूट गया, तो दांत टूटने से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। तो ऐसे केस के अंदर कोई भी आपको इस किस्म की ब्लीडिंग हो रही है जो कि प्राइवेट पार्ट से नहीं हो रही, इसमें याद रखिएगा, क्योंकि मैंने आपको बार बार ये बताई है कि प्राइवेट पार्ट जो होता है उसकी रूलिंग पर डिफरेंट हो जाती है। लेकिन जो रेगुलर हैं, मतलब कहीं और से आपके खून निकल रहा है, जैसे घुटने में चोट लग गई या दांत टूट गया या नाक से खून निकल रहा है या कपिंग करा ली, तो उस केस के अंदर एहराम की हालत जो है वो अफेक्ट नहीं होगी, और कंटिन्यू करेंगे आप अपनी जो भी एहराम की जो प्रोहिबिशन है उनको कंटिन्यू करेंगे। ऑब्वियसली आपको अगर खून निकल रहा है, वो एहराम पे लग गया है, तो आप उसको वॉश कर लें, साफ़ कर लें, और अपनी जो भी आपने पट्टी वगैरह नाक पे करनी है या जहाँ पर भी खून निकल रहा है उसको देख लें। लेकिन ये कि एहराम के ऊपर इसकी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसमें एक इम्पॉर्टेंट बात आपने समझनी है, वो ये कि वैसे तो हिजामा नॉर्मली इमरजेंसी में नहीं कराया जाता। और ऑलरेडी हमारे पास आगे एक हदीस आएगी जिसके अंदर हम ये जो हेयर कटिंग या जो हिजामा या किसी चीज़ के लिए बाल हटाना, जैसे फॉर एग्जांपल हिजामा में हमें पता है कि कब डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे लगाए जाते हैं, एज़ पर सिचुएशन, एज़ पर द कंडीशन, कि कभी किसी की कमर पे लगता है, घुटने पे लगता है, गर्दन पे लगाया जाता है, चेहरे पे, हथेलियों पे, डिफरेंट डिफरेंट जगह, जो डायग्नोसिस है उसके हिसाब से। तो अगर सर पे कपिंग करनी हो और वहां पर से बाल उतारने पड़े, क्योंकि हमें पता है कि एहराम के अंदर बालों का काटना या बालों का मूंडना जायज़ नहीं है जब तक एहराम खोलने की सिचुएशन ना, यानी उससे रेगुलर जब आप एहराम की हालत में, तो आप ये नहीं कर सकते, हेयर कटिंग और नेल क्लिपिंग वगैरह नहीं कर सकते। लेकिन अगर कहीं पर कोई ऐसी सिचुएशन आ गई है कि सर के ऊपर हिजामा होना है और वो ज़रूरी है, वो एज पर सिचुएशन, यानी अगर उसकी तबीयत के हिसाब से, उस शख्स की तबीयत के हिसाब से ज़रूरी है, तो उस केस में स्कॉलर्स कहते हैं कि सिर्फ उतने एरिए से बाल एहराम की हालत में हटाना जायज़ है जहाँ पर वो कपिंग का जो कप है वो लगाया जाएगा। लेकिन इसमें टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाइड हैं, और टर्म्स एंड कंडीशंस क्या अप्लाइड हैं वो इंशाल्लाह आगे एक हदीस आएगी तो उसमें हम डिस्कस कर लेते हैं। लेकिन उस केस में, यानी अगर मेडिकल कोई रीज़न आ गई है जिसके अंदर कोई हार्म रिपेल कर रहे हैं या किसी की डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट की बात आ गई है और वहाँ पर एहराम की हालत में कपिंग लगानी है और बाल हटाने हैं, तो वो हटाने जायज़ हैं। लेकिन उसके ऊपर जो आपको पेनल्टी देनी है वो फिर हम आगे डिस्कस करते हैं कि वो क्या होएगी। ठीक है, तो इसमें यहाँ पर हमें सिर्फ जो मेन रूलिंग मिलती है वो ये मिलती है कि एहराम की हालत में अगर खून निकल आए, तो यानी दांत टूटने से, नाक की ब्लीड से, या कोई कट शट लग गया आपको, तो उससे एहराम के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और प्लस ये कि एहराम की हालत में हिजामा भी कराया जा सकता है। अगली हदीस हमारे पास आ जाती है 604, नहीं सॉरी 603। 603 हमारे पास है। हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत करते हैं कि मुझे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उठाकर लाया गया और जुएं मेरे सर से गिर रही थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा ये ख्याल ना था कि तुमको बीमारी ने इस हालत पर पहुंचा दिया होगा जो मैं देख रहा हूँ। क्या तुम्हारे पास बकरी है? मैंने अर्ज़ किया, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 दिन रोज़ा रख लो या 6 मस्कीनों को आधा सा हर मस्कीन के हिसाब से खाना खिला दो। बुखारी और मुस्लिम की ये हदीस है। और ये वो हदीस है जिसका मैं पीछे जिक्र कर रही थी कि इन केस ऑफ मेडिकल नीड एहराम की हालत में बाल उतारना जायज़ है, लेकिन उसके साथ फिर आप एक तरह से एक पेनल्टी या कफ़ारा देंगे जो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बताई। अब ये जो सहाबी थे, इनको सर में बालों में जुएं पड़ गई थी और वो बहुत ज़्यादा हो गई थी, और ऑब्वियसली उस ज़माने में कोई ऐसे ट्रीटमेंट्स नहीं होते थे, हर्बल ट्रीटमेंट्स ही यूज़ किए जाते थे, कोई हमारे एंटी लाइस शैम्पू या इस तरह की चीज़ें नहीं होती थी। तो वो बहुत ज़्यादा हो गई, और जो जुएं हैं उनका ये प्रॉब्लम होता है कि अगर वो बहुत ज़्यादा हो जाएं तो वो बहुत ज़्यादा काटती हैं सर में, और लिम्फ नोड्स बाकायदा फूलने लग जाते हैं गर्दन के और चेहरे के इर्द गिर्द के, क्योंकि इन्फेक्शन होने का चांस होता है स्कैल्प के अंदर। तो लिहाजा ये सहाबी एहराम की हालत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उनकी हालत काफ़ी ख़राब थी। तो उस पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको देख के कहा कि उनको, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आइडिया नहीं था कि उनको इतना ज़्यादा मसला हो गया ये लाइस का। तो उस पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको परमिशन दी एहराम की हालत में ही अपने, जो ऑब्वियसली क्योंकि जुओं ने बालों में रहना होता है, तो उन्होंने हेड शेव करने की उन सहाबी को परमिशन दे दी। और हेड शेव करने के बदले, यानी ऑब्वियसली एहराम के अंदर
ये काम करना मना है, लेकिन क्योंकि उनकी मेडिकल रीज़न थी तो उनको परमिशन तो दे दी, लेकिन साथ में उन्होंने उसकी पेनल्टी के ऊपर उनसे पूछा कि क्या तुम्हारे पास कोई बकरी है, तो उन्होंने जवाब दिया नहीं। और फिर उन्होंने कहा कि अच्छा तुम 3 दिन रोज़े रख लो, या फिर 6 मस्कीनों को हाफ सा ईच के हिसाब से खाना खिला दो। ठीक हो गया। सो मेडिकल नीड या डायर नेसेसिटी अगर हो तो उसके अंदर हेड को शेव किया जा सकता है, या कुछ ऐसी सिचुएशन हो, नेल के अंदर कुछ ऐसा मसला हो गया है कि उसके आपको वो काटना पड़ रहा है, वो आधा जैसे टूट के जैसे उखड़ गया है, अब आपको पूरा नाखून उसको मेडिकली ट्रीट करने के लिए हटाना पड़ेगा, क्योंकि वो आपको तकलीफ दे रहा है, उसमें से ब्लड निकल रहा है, तो उस केस में फिर पेनल्टी आप उसकी देंगे। और पेनल्टी क्या है कि या तो आप एक जो गोट है या शीप है वो सेक्रीफाइस करेंगे, और अगर आप वो नहीं अफोर्ड कर सकते, आपके पास नहीं ऑप्शन, तो फिर 3 दिन के रोज़े रख लें। और अगर ये भी नहीं है तो 6 लोगों को हाफ आ साफ फूड, जो तकरीबन 1.25 से 1.5 kg का फूड है, वो आप खिलाएंगे। ठीक है। और इसके अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये सीक्वेंस नहीं है इसका, मतलब सीक्वेंस से मुराद ये है कि आप ये करें या ये करें या ये करें, सीक्वेंस नहीं है। जैसे नॉर्मली कफ़ारा जो होते हैं उसमें होता है ना कि अगर एक चीज़ आपको बताई गई है कि ये करें, अगर आप ये नहीं कर सकते तो फिर इधर यहाँ पर आपकी देखें कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंग्लिश वाली जो मैं स्क्रीन पे से पढ़ रही हूँ कि ही देन सेड फास्ट फॉर 3 days और फीड 6 पुअर पीपल। तो यानी स्टेप बाय स्टेप नहीं चल रहे, बल्कि उन्होंने फिर ऑप्शन दे दी कि या तो 3 दिन तुम रोज़ा रख लो या तुम 6 मस्कीनों को खाना खिला दो। तो इस केस के अंदर अगर आप बेहतर तो ये है कि शीप या गोट एक सेक्रीफाइस कर दें, इस तरह अगर कोई कोई सिचुएशन हो। लेकिन अगर वो नहीं अफोर्ड कर सकते तो फिर आप दो तीनों में से जो भी आप कर सकते हैं वो आप कर लें, कि 6 मस्कीनों को खाना खिला दें, या फिर 3 दिन के रोज़े रख लें, या फिर आप एक बकरी को में नहीं वो उसकी कुर्बानी दे दें। तो ये तीनों में से कोई भी ऑप्शन आप अवेल कर सकते हैं जो आपके लिए वहाँ पर उस हालत में कन्वीनियंट हो, वो आप कर सकते हैं। और मेडिकल कंडीशन और डाई नेसेसिटी के अंदर बाल उतरवाना जायज़ है, लेकिन उसके ऊपर आपको ये पेनल्टी पे करनी पड़ेगी। ठीक हो गया। अगली हदीस पे आ जाते हैं, 604 नंबर पे। अच्छा जी, 604 नंबर हमारे पास थोड़ी सी लंबी हदीस है और बड़ी इंपॉर्टेंट भी हदीस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि जब अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़तह मक्का मक्का की फ़तह दी, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के दरमियान खड़े हुए और फिर अल्लाह की हम्दो सना बयान की और फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने हाथियों को मक्का से रोक दिया, मगर अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिनों को इस पर गलबा अता फरमाया। और तहकीक मुझसे पहले मक्का किसी पर हलाल ना था, मगर मेरे लिए दिन की एक घड़ी में हलाल कर दिया गया है, और यकीनन मेरे बाद ये किसी के लिए हलाल नहीं होगा। यानी ना इसका शिकार भगाया जाए, ना इसका कोई कांटेदार दरख्त काटा जाए, और ना ही इसकी गिरी हुई चीज़ सिवाय शनाख्त करने वाले के किसी पर हलाल है। और जिसका कोई आदमी मारा जाए वो दो बेहतर सोचे हुए कामों में से एक काम में इख्तियार रखता है। तो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा अब ये एक जड़ी बूटी का नाम वो ले रहे हैं कि अच्छा ये उन्होंने पूछा है कि इसखिर एक किस्म की घास है, उसका उन्होंने नाम लिया है कि इसके सिवा, क्योंकि इसे हम अपने कब्रों और छतों में रखते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसके सिवा यानी कांटे, यानी इसके सिवा बाकी काटने की इजाज़त है। जस्ट सेकेंड। यानी इसखैर जो जड़ी बूटी है उसको उन्होंने काटने की इजाज़त दे दी, बाकी को काटने की इजाज़त नहीं है। ये मैं आपको रूलिंग जब आप पढ़ाती हूँ तो फिर आपको स्टेप बाय स्टेप ये समझ आ जाएगी कि इस हदीस में क्या क्या बात हो रही है। इस जो खुतबा है इसको जो खुतबा आमुल फतह कहते हैं, यानी जो फतह का साल था उसका खुतबा कहते हैं। और इसमें बेसिकली हमें हरम, एक तो मस्जिद हराम है ना, एक हरम आप समझे एक सेंचुरी है, एक पूरा एरिया है, सेक्रेड जोन है, जो कि मस्जिद नबवी के इर्द गिर्द भी है, और जो आपकी काबा वाली मस्जिद है मस्जिदुल हराम उसके इर्द गिर्द भी है। उसके डूज एंड डोंट्स बताए जा रहे हैं, यानी इसको हरम जोन कहते हैं बेसिकली, कि ये जो जोन है ये दोनों मसाजिद जो मस्जिद नबवी और मस्जिदुल हराम है इसके इर्द गिर्द एक स्पेसिफिक एरिया है, जो कि वहाँ पर डूज एंड डोंट्स यानी वहाँ पर स्पेसिफिक रूलिंग्स लगती हैं। तमाम जो भी आपके पूरी दुनिया से मुसलमान आएंगे वो उन रूलिंग्स को फॉलो करेंगे। ठीक है। तो अब वो रूलिंग्स क्या हैं? पहली चीज़ तो ये कि इस वाली जो हदीस है इसके अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथियों का जिक्र किया है। तो हाथियों का जिक्र जो है वो ये है कि अगर आपको याद हो सूरह फील के अंदर अब्रहा जो बादशाह था जिसने काबा पे हमला किया था, और उसके बाद वो हाथियों की फौज लेके पहुंचा था, और उन हाथियों के साथ फिर क्या हुआ था, जो परिंदे अबाबील आए थे और उनके
जो पाँव थे और चोंच थी उसमें बेक्ड क्ले के स्टोन्स थे, जिससे वो मारा था हाथियों को उन्होंने ऊपर से, और बड़ी वो रॉकेट की स्पीड से, एक प्रोजेक्टाइल की स्पीड से आके हाथियों को लगी थी। और बिल्कुल वो जो पूरी आर्मी आई थी काबा को डिस्ट्रॉय करने के लिए, वो उसके बारे में अल्लाह ताला सूरह फील के अंदर कहते हैं कि खाया हुआ भूसा जैसे होता है उस तरह हो गई थी। तो ये जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली जो सेक्शन का है कि अल्लाह ताला ने हाथियों को मक्के से रोक दिया, ये वो वाले हाथियों की बात हो रही है। ठीक है, अब बेसिकली जो ये जोन है, स्पेशल जो जोन है, जो सेक्रेड जोन है इन दोनों मसाजिद के इर्द गिर्द, इसमें प्राइमरीली किसी किस्म की जो वॉर है या वेपन्स उठाना है वो मुसलमानों के लिए मना है, अनटिल अनलेस कि कोई खुदा न खास्ता बाहर से कोई हमला कर दे और डिफेंसिव हो के मुसलमानों को वहाँ पर वेपन्स उठाने पड़े। तो इसमें कोई भी, जो भी इंसान वहाँ मक्का और मदीना में रहते हैं, चाहे मुस्लिम हैं चाहे नॉन मुस्लिम हैं, जो भी हैं, उनको उस जोन के अंदर, जो हरम का जोन है, चाहे वो मदीना में सेक्शन सेंचुरी की बात हो रही है या मक्का में बात हो रही है, वहाँ पर वेपन्स को उठाना और फाइटिंग ये प्रोहिबिटेड है स्ट्रिक्टली, अनटिल अनलेस कि मैंने आपको बताया कि डिफेंस के लिए, अपनी बचाव के लिए अगर वेपन उठाने पड़े तो वहाँ पर लड़ाई झगड़ा ये सारी चीज़ें मना है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो मैं आपको जोन सेक्शन बाय सेक्शन ये हदीस हम पे हम बात कर रहे हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले तो हाथियों की बात की कि उनको मक्का से रोक दिया गया, मगर अपने रसूल और मोमिनों को इस पर गलबा अता फरमाया, और मुझसे पहले मक्का किसी पर हलाल नहीं था, और मेरे बाद ये और मेरे लिए दिन की एक घड़ी हलाल कर दी गई, और मेरे बाद ये किसी पर हलाल नहीं होगा। यानी फतेह मक्का की बात हो रही है। तो वो जो हमने बात की कि ये जो जोन है ये हमेशा से वॉर फ्री जोन है, यानी आप समझें कि हिफाजत का, अमन अमान का महफूज जोन है। तो इस जोन के अंदर कोई भी जो वॉर के लिए आएगा वो अल्लाह ताला की तरफ से निस्तो नाबूद कर दिया जाएगा। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे जो आखिरी पैगंबर हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके लिए अब ये हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही बात बता रहे हैं कि मेरे लिए, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि उनके लिए ये जो जोन है ये यानी फतेह मक्का के लिए, इसमें अल्लाह ताला की तरफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परमिशन दी गई थी फॉर अ सेक्शन ऑफ अ डे, कि वो वहाँ पर जो मक्का है उसको मुशरिकीन से आज़ाद कराने के लिए और मुशरिकीन से बिल्कुल पाक करने के लिए वहाँ पर वेपन्स उठाएंगे और अटैक करके और उसको अपनी कंट्रोल में लेंगे। ठीक है, तो ये जो टाइम था ये अल्लाह ताला की तरफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए परमिशन थी। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले भी किसी को यहाँ पर इस तरह अटैक करने की, वॉर की और मुशरिकीन से पाक करने के लिए, बेसिकली जो मकसद था उसका वो ये था ना कि जो काबा थे उसके ऊपर मुशरिकीन ने कब्जा किया हुआ था, और वो हमें सारी ज़माने जाहिलियत की ये तवाफ़ और उसकी डिटेल्स पता ही हैं कि वो नेकेड तवाफ़ करते थे, और उन्होंने अपनी वाहियात सी रस्में निकाली हुई थी इबादत के लिए, और जो काबा था उसके अंदर बुत रखे हुए थे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने परमिशन दी थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर जो फतेह मक्का के टाइम पे उसको सारा, आप समझे एक तरह से साफ़ किया मक्का को, जो काबा थे उसके अंदर से बुत तोड़े गए सारे, और जो एक्स्ट्रा उनके बुत थे लात मनात उज़ा वगैरह उनको सारा तोड़ दिया गया। और हमें उसकी डिटेल भी पता है फतेह मक्का की, कि कब्रें जो थीं वो, उनके जो मज़ार बने हुए थे या जो ऊंची कब्रें थीं उनको हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि इनको बराबर कर दो, एक बालिश से ज़्यादा कोई कब्र नहीं उठी होगी। और इसी तरह जो बुत हैं उनको डी हेड कर दो, यानी उनका उनको तोड़ दो। तो ये सारी जो चीज़ें थी ये सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक सर्टन टाइम पीरियड ऑफ दैट डे के लिए परमिट की गई थी अल्लाह ताला की तरफ से, और ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी को मक्का के अंदर इस तरह वेपन्स उठाने की परमिशन दी गई थी, और ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ये किसी को परमिशन है। ठीक है, तो इससे हमें पता चलता है कि एक सेक्रेड जोन है जिस जो वॉर फ्री जोन है। ठीक है, तो ये अब हदीस का इतना सेक्शन आपको समझ आ गया होगा। अच्छा, उसके बाद वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि यानी इसका शिकार भगाया जाए, यानी इस एरिया में शिकार करना मना है। ठीक है, एनिमल्स जो हैं वो आप नहीं हंट कर सकते, जो जोन है, चाहे वो मस्जिद हराम के गिर्द जोन है, मस्जिद, एक तो मस्जिद है ना इटसेल्फ, एक उसके इर्द गिर्द सिटी का एक, मतलब जो शहर के अंदर एक सर्टन एरिया है। और जो जब आप जाते हैं तो बकायदा बोर्ड्स होते हैं और आपको पता चल जाता है, वो आपको बता देते हैं कि ये एरिया है, अब यहाँ पर आपने किसी चीज़ को मारना नहीं है, एक्सेप्ट कि ऑब्वियसली वो जो हमने बात की थी कि जो परमिशन है, स्कॉर्पियन हो गया, स्नेक हो गया, वो आप मार सकते हैं। ठीक है, इसी तरह किसी भी किस्म की हंटिंग की इजाज़त नहीं है वहाँ पर। लेकिन जो जानवर वहाँ रहते हैं, यानी फॉर एग्जांपल अगर कोई बिल्ली रहती है तो वो अपने लिए वहाँ पर कोई परिंदा शिकार करके खा सकती है। लेकिन इंसानों के लिए वहाँ पर उस एरिया के अंदर, चाहे वो मदीना के अंदर हरम का जोन है या मक्का के अंदर, उसमें हंटिंग परमिसिबल नहीं है।
ٹھیک ہے, تو پہلی چیز تو آپ کو یہ سمجھ آ گئی کہ شکار نہیں کرنا. اس کا کوئی کانٹے دار درخت کاٹا جائے, یعنی نارمل درخت کے علاوہ کانٹے دار درخت, یعنی کسی قسم کا کوئی بش, کوئی ٹری نہیں کاٹ سکتے آپ. اچھا, اب اس کے اندر امپورٹنٹ پوائنٹ سمجھنے والا یہ ہے کہ یہ نیچرل گروئنگ ٹریز اور پلانٹس کی بات ہو رہی ہے. جو مین پلانٹڈ ٹریز اور پلانٹس ہیں ان کو آپ کاٹ سکتے ہیں, یعنی آبویسلی جیسے ڈیکوریشن کے لیے جو گورنمنٹ خود وہاں مکہ اور مدینہ کے ایریاز میں لگا رہی ہے, پلانٹیشن کر رہی ہے, اس کو وہ ادھر سے نکال کے ادھر کر سکتے ہیں, کاٹ سکتے ہیں, ٹرم کر سکتے ہیں. لیکن جو نیچرل گروئنگ ٹریز اینڈ بشز ہیں, جو مکہ کے زون کی جو حرم ہے اور مدینہ کی, وہ پرمیسیبل نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. ابھی کیونکہ اس حدیث میں مکہ کی بات ہو رہی ہے, لیکن یہ ڈیفینیٹلی ہمیں پتہ ہے کہ مدینہ کے اندر بھی وہ ہمارے پاس آگے حدیث آ جائے گی, تو اس کے اندر ہم بات کر لیں گے. ٹھیک ہے, تو اس کا کوئی کانٹے دار درخت نہ کاٹا جائے, اور نہ ہی اس کی گری ہوئی چیز اٹھائی جائے سوائے شناخت کرنے والے کا, سوری, گری ہوئی چیز سوائے شناخت کرنے والے کے کسی پر حلال ہے. اچھا, اب یہ کیا بات ہے؟ یہ بات یہ ہے کہ اگر کوئی نارملی اسلامک رول یہ ہے کہ اگر کہیں پر آپ کو کسی کی گری ہوئی کوئی چیز ملے, جیسے کسی کا والٹ گرا ہوا ہے, تو آپ وہ اٹھا کے اور اس کے اوپر اعلان کرتے ہیں. اب وہ چاہے اس ایریا میں آپ اناؤنس کروائیں, چاہے سوشل میڈیا پہ اناؤنس کرائیں, اب تو بہت سارے ہمارے پاس مینز آف کمیونیکیشن آ گئے, تو آپ اعلان کراتے ہیں اور ایک جنرل اعلان کرتے ہیں. مطلب یہ کہ اگر والٹ کسی کا بلو کلر کا لیدر کا والٹ ہے اور اس کے اوپر کوئی اسٹار شیپ مونوگرام بنا ہوا ہے اور اس کے اندر 5,000 روپے ہیں یا ریال ہیں یا جو بھی ہیں, تو آپ ایک جنرل اعلان یا اناؤنسمنٹ کرواتے ہیں, اپروچ کرتے ہیں لوگوں کو کہ اگر کسی کا والٹ گرا ہے تو مجھ سے رابطہ کریں. اور پھر جب وہ آپ سے رابطہ کرتا ہے تو آپ اس سے پوچھتے ہیں کہ بھائی کس رنگ کا والٹ ہے. اگر وہ کہتا ہے یلو کلر کا تھا, تو آپ اسٹریٹ اوے سمجھ جائیں گے کہ نہیں, یہ تو وہ بندہ نہیں ہے, اس کی چیز نہیں گری. تو آپ ایک جنرل اعلان کرتے ہیں کہ اگر کسی کا والٹ گرا ہے تو مجھ سے رابطہ کریں, اور پھر وہ آپ اس سے اس کی ڈیٹیل پوچھتے ہیں, اور جب اگر وہ ڈیٹیل میچ کر جائیں تو آپ اس کی چیز اس کو واپس کر دیتے ہیں. اور یہ سارا کام آپ 1 ایئر تک کرتے ہیں. 1 ایئر تک اگر آپ کو اس کا مالک نہ ملے تو پھر وہ چیز آپ کی ہو جاتی ہے, آپ اس کو رکھ سکتے ہیں. لیکن جو حرم کا ایریا ہے اس کے اندر اس طرح نہیں ہوتا. حرم کے اندر اگر آپ کو کوئی چیز ملی ہے تو آپ اس کو ساری زندگی تا حیات آپ اس کو ایڈورٹائز کریں گے, آپ اس کو کبھی بھی رکھ نہیں سکتے اپنے پاس. یعنی آپ کنٹینیوسلی آل یور لائف آپ اس کا جو مالک ہے اس کو ڈھونڈتے رہیں گے. تو لہٰذا اس میں بہتر یہ ہوتا تھا پہلے زمانے میں بھی آپ کو کرنٹ کا بھی بتاتی ہوں, لیکن پہلے زمانے میں یہ بہتر ہوتا تھا کہ حرم کے ایریا میں جو چیز گرے گی اس کو کوئی نہیں اٹھاتا تھا, تاکہ جس کی جو چیز ہے وہ جہاں گری ہے وہ ڈھونڈتا ڈھونڈتا اس کو واپس آ کے اٹھا لے, انٹل انلیس کہ آپ اتنے آپ کے اندر اتنی کیپیسٹی ہے کہ آپ ساری زندگی اس کے لیے ایڈورٹائز کر سکیں. اور پرابلم یہ ہوتی تھی کہ کیونکہ حرم جو مکہ ہے اس میں اوبویسلی حج عمرے کے لیے پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں, تو یہ پاسبل ہے کہ آپ انگلش میں یا عربک میں یا اردو میں اس کی ایڈورٹیزمنٹ کر رہے ہوں, اور وہ لیٹس اسیوم کہ کسی اور ملک کے باشندے کا ہو جو کہ وہ سوشل میڈیا یا جو وہ لینگویج ہی نہیں سمجھتا ہو, تو آپ اس کو ایڈورٹائز کرتے بھی رہیں گے ساری زندگی, تو اس تک شاید وہ بات پہنچے ہی نہ. تو اب یہ کہ جو گورنمنٹ ہے اس نے وہاں پر لاسٹ اینڈ فاؤنڈ کا ایک سیکشن بنا دیا ہے, اور وہاں پر آپ کو اگر کوئی چیز ملتی ہے تو آپ اٹھا کے جا کے لاسٹ اینڈ فاؤنڈ والے سیکشن میں جمع کرا دیتے ہیں, اور پھر وہ ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس کا مالک کو کیونکہ وہاں سے اس جگہ سے پھر جو لاسٹ اینڈ فاؤنڈ ہے اس کے اندر سے وہ چیز کبھی کوئی لے نہیں سکتا, یعنی وہ چیز ادھر ہی پڑی رہے گی جب تک کہ اس کا مالک آ کے اس کو کلیم نہیں کرے گا. لہٰذا اس کیس میں پھر آپ اٹھا کے ان کو جو ان کی ایڈمن ہے اس کو دے سکتے ہیں. لیکن نارملی لوگ نہیں اٹھاتے جو چیز جہاں سے گری ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ جب تک یہ ڈپارٹمنٹ نہیں تھا تو آبویسلی پھر آپ کے اوپر ساری زندگی ذمہ داری ہوگی کہ آپ ساری زندگی اس کو ایڈورٹائز کرتے رہیں, اس کا مالک کو ڈھونڈتے رہیں, کیونکہ آپ وہ چیز رکھ نہیں سکتے. ایز کنٹراسٹ ٹو ایز کمپیئر ٹو جو نارمل اسلامک رولنگ ہے, اس میں ہم نے یہ بات کی تھی کہ 1 سال تک آپ اس کو ایڈورٹائز کرتے ہیں اگر, اور جینونلی ایڈورٹائز کریں, مطلب آپ نے اس میں اپنی گڑبڑ نہیں کرنی کہ آپ کو کوئی قیمتی چیز تھی تو آپ اس کو جسٹ 2-4 جگہ ایڈورٹائز کر کے اور کہیں کہ میں تو 1 سال سے ڈھونڈ رہا ہوں, بیکاز اللہ تعالیٰ آپ کی نیت جانتا ہے. آپ اس کو جینونلی اس کے مالک کو ڈھونڈیں, 1 سال تک نہیں ملتا تو آپ وہ چیز رکھ سکتے ہیں. لیکن جو حرم کے اندر چیز گری ہے اس کے لیے آپ کبھی بھی اس کے مالک نہیں بن سکتے. تو یہ چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر بتا رہے ہیں کہ نہ اس کی گری ہوئی چیز سوائے شناخت کرنے والے کے کسی پر حلال ہے, اور جس کا کوئی آدمی مارا جائے وہ 2 بہتر سوچے ہوئے کاموں میں سے ایک کام میں اختیار کرے. ٹھیک ہے, سو اگر یہ پیچھے والے انگلش میں آپ پڑھیں تو
دیکھیں یہ اف اینی ون ہیز سم ون مرڈرڈ ان سائڈ اٹس باؤنڈریز، یعنی اس حرم کے اندر اگر کسی کا قتل ہو جاتا ہے، اور معصوم کا قتل، یعنی یہ آپ سمجھیں حدود جس پہ لگ رہی ہیں اس کی بات نہیں ہو رہی، یہ کوئی اوپریسڈ یعنی جیسے مرڈر ہو جاتا ہے کسی کا، تو اس میں پھر جو اس کے نیکسٹ ٹو کن ہیں ان کی چوائس ہوتی ہے کہ وہ بلڈ منی بھی لے سکتے ہیں یا وہ ریٹیلیٹ کر سکتے ہیں۔ ریٹیلیٹ کا مطلب ہے کہ آئی فار این آئی کا جو کانسیپٹ ہوتا ہے، آئی فار این آئی سے مراد یہ ہے کہ جان کے بدلے جان، ٹھیک ہے۔ تو اب اس میں بیسیکلی سچویشن یہ ہے کہ پہلے زمانے میں، زمانے جاہلیت کے اندر جو ہوتا تھا، کیونکہ میں پہلے یہاں سے دیکھ لوں، میں نے آپ کو رولنگس بتا دی، میں نے یہ بھی بتا دیا آپ کو۔ اچھا یہ والی رولنگ دیکھ لیں آپ، کے جو سیکرڈ نیچر ہے حرم زون کی یہ قیامت تک رہے گی، تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے کے اندر بڑی ڈیٹیل میں یہ بات بتا دی ہے، اور یہ ہمیں یاد رکھنی ہے کہ یہ جو اس کی سیکرڈنیس ہے، اس کی آپ سمجھیں کہ عظمت ہے، وہ قیامت تک چلے گی، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا یہ پوائنٹ میں مس کر گئی تھی، یہ ایکسٹرا پوائنٹ ہے، حدیث میں نہیں ہے، لیکن اس میں آبویسلی کیونکہ ایکسٹرا پوائنٹس میں نے آپ کو بتانے ہوتے ہیں، وہ یہ کہ بیسیکلی اگر اسلام کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کوئی گناہ کی انٹینشن کرتا ہے، نیت کرتا ہے، تو جب تک وہ گناہ کرتا نہیں ہے تب تک اس کے نامہ اعمال میں وہ گناہ لکھا نہیں جاتا اور نہ اس کو اس کی پنشمنٹ ملے گی۔ لیکن جو حرم کے معاملے میں وار یا اس کی اندر کچھ ایول کرنے کی نیت بھی کرتا ہے، اس کے لیے وہ سن اور اس کی پنشمنٹ فکس ہو جاتی ہے، یعنی وہ کرے گا تو ڈبل پنشمنٹ ہے، بٹ جب وہ سوچتا بھی ہے، یعنی وہ پلان بھی کرتا ہے، انٹینٹ بھی کرتا ہے ٹو ڈو سم ایول ان حرم ایریا، تو جو اللہ تعالیٰ ہے وہ اس کو یعنی آپ سمجھیں کہ وہ ایک گناہ ہے اٹ سیلف، اور پلس یہ کہ جب وہ اس پہ عمل درآمد کرے گا تو پھر اس کا حال وہ ہوگا جس طرح اللہ تعالیٰ نے جو ہاتھیوں والے لوگ تھے ان کے ساتھ کیا تھا، ٹھیک ہو گیا۔ سو یہ امپورٹنٹ، یہ دونوں پوائنٹ جو ہیں یہ آپ کو سمجھنے چاہیے کہ نارمل جو حرم کو لے کے، یعنی اس کی اتنی اس کی عظمت ہے کہ اس کے بارے میں اگر کوئی ایول سوچتا بھی ہے تو وہ سنفل ہے اور اس کو پنشمنٹ ملے گی، اور اگر وہ ایول کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کر دیتا ہے تو پھر ڈبل پنشمنٹ ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اور میں نے آپ کو یہ والا پوائنٹ بھی بتا دیا ہے، ٹھیک ہے، کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اسپیشلی اللہ تعالیٰ نے وہ ایک سرٹن ٹائم پیریڈ الاؤ کیا تھا جس کے اندر مسلمانوں نے فتح مکہ کا جو سارا ایونٹ تھا اس میں انہوں نے اٹیک کیا، اور اس کے بعد پھر وہ ویپنز لے کے داخل ہوئے، اور انہوں نے جو سارا وہ جو ایریا تھا وہ کلیئر کرایا مشرکین کی جو گندی چیزیں تھیں، اور پلس یہ کہ ان کے جو بت تھے ان سے۔ اچھا یہ والا میں آپ کو بھی بتا رہی تھی کہ اگر کوئی مرڈر ہو گیا تو اس کا کن جو ہے وہ بلڈ منی بھی مانگ سکتا ہے، یا وہ اس کی مرضی ہے، اگر وہ بلڈ منی چاہتا ہے کہ جو اس کی جو جان کی قیمت ہے وہ لے سکتا ہے، یا وہ ریٹیلیٹ کے لیے وہ کہہ سکتا ہے کہ جان کے بدلے جان چاہیے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا یہ والا پوائنٹ بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے، اور یہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، ایک منٹ یہ لاسٹ والا دیکھ لوں۔ اچھا یہ جو حضرت جو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، انہوں نے جو پوچھا ہے ان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑی بوٹی کے بارے میں، جو یہ کوئی بیسیکلی یوز ہوتی تھی مختلف، آپ سمجھیں جیسے کچھ لوگ سنار وغیرہ بھی یوز کرتے تھے اس کو، پھر یہ قبروں وغیرہ میں بھی یوز ہوتی تھی، ڈفرینٹ اس کی جو جڑی بوٹی ہے یہ استعمال ہوتی تھی، تو اس کیس میں یعنی اس کو obviously باتیں کاٹیں گے تو استعمال کریں گے نا، تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے اس جڑی بوٹی کے بارے میں پوچھا تھا کیونکہ وہ لوگوں کے لیے قابل استعمال تھی، تو اس پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پرمیشن دے دی۔ اور اس میں جو لاسٹ پوائنٹ ہے، یہ آپ کو یہ جڑی بوٹی والا بھی کلیئر ہو گیا ہے، کیونکہ اوبیسلی ہمیں تو یہاں پر کوئی اس جڑی بوٹی سے کام نہیں ہے، جو اوبیسلی وہاں لوگ رہتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ کون سی جڑی بوٹی ہے اور وہ اس کو یوز کر لیتے ہیں۔ جہالت کے زمانے میں بیسیکلی یہ ہوتا تھا، جو ڈیتھ والی جو چیز ہے جو ہم نے قصاص اور یہ ریٹیلیشن والی بات کی، اس کے اندر کیا ہوتا تھا کہ زمانے جاہلیت میں اگر کوئی شخص کسی ایک قبیلے کا جو شخص ہے وہ دوسرے قبیلے کے کسی بندے کو مار دیتا تھا، تو اس میں پھر یوزلی جیسے اسلام تو یہ کہتا ہے نا کہ جس نے مارا ہے اس جو مرڈرر ہے اس کو سزا ملے گی، لیکن جاہلیت میں کیا ہوتا تھا کہ جو مارتا تھا یعنی جس نے مرڈر کیا ہے، قاتل جو ہوتا تھا، تو قاتل کو کچھ نہیں کہا جاتا تھا، بلکہ قاتل کے قبیلے میں سے جو کوئی ٹاپ پوزیشن کا یا نوبل پوزیشن کا آنریبل پرسن ہوتا تھا، اس کی فیملی میں سے یا اس کے قبیلے میں سے، اس کو مارا جاتا تھا۔ تو یہ ایکچولی اسلام نے آ کے ختم کی یہ چیز، اس کی ریزن یہ ہے کہ جس نے گناہ کیا ہے، جس نے جرم کیا ہے، پنشمنٹ اسی کو ملنی چاہیے، بجائے اس کے کہ جس نے جرم کیا ہے اس کی فیملی میں سے، یعنی لیٹس اسیوم کہ کسی کے بیٹے نے اگر کوئی کام کیا ہے تو اس کی ماں یا اس کے باپ کو قتل کر دیا جائے، تو یہ ماں یا باپ کے اوپر آپریشن ہے۔ سو لہٰذا اسلام نے یہ جو جاہلیت کی ایک ٹرم تھی یا جاہلیت کا جو ایک سسٹم تھا وہ اس کو ختم کر کے، اور جس نے جرم کیا ہے سزا بھی اسی کو ملے گی، یہ چیز رائج کی تھی، اور اس لیے اگر حرم کی باؤنڈریز کے اندر کوئی قتل کر دیتا ہے کسی معصوم کو، تو اس کیس میں جو مقتول ہے جس کو قتل کیا گیا، اس کے جو کنشپ ہے، اس کے جو قریبی رشتہ دار ہیں، خونی رشتے ہیں، وہ
ब्लड मनी भी ले सकते हैं, या वो उस जो कातिल है उसके लिए वो ऑब्वियसली सजाए मौत भी मांग सकते हैं। ठीक हो गया। तो ये एक लंबी हदीस थी, इसके अंदर काफ़ी सारी रूलिंग्स थी, लेकिन आई होप कि आपको समझ आ गई होगी। अब हम सेकंड लास्ट हदीस पे चलते हैं। छोटी सी हदीस है ये। अब्दुल्ला बिन जैद बिन आसिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तहकीक इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मक्का को हुर्मत दी और इसमें बसने वालों के लिए दुआ की, और बेशक मैंने मदीना को हुर्मत दी जिस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मक्का को हराम करार दिया, और यकीनन मैंने मदीना के सा और इसके मुद के मुतालिक इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह दुआ की जो मक्का में बसने वालों के मुतालिक थी। बुखारी और मुस्लिम की ये हदीस है। और ये वो हदीस है जिससे हमें, जो हमने जितने भी डूज एंड डोंट्स पीछे मक्का किस जो जो पूरा एरिया है, जो मस्जिद हराम के अलावा जो बाउंड्री है जिसकी, जो आप सेंचुरी जिसको आप कह सकते हैं, उसकी जो डूज एंड डोंट्स पड़े हैं वो सेम मदीना के अंदर भी अप्लाई होते हैं। और अगेन क्योंकि पुराने ज़माने में तो इसकी बाउंड्रीज थी, जो कि आगे हदीस में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस है अगली, उसमें वो बताएंगे। लेकिन नॉर्मली क्योंकि जो जैसे हम लोग जाते हैं तो हमें वो बाउंड्रीज इस तरह नहीं पता, लेकिन वहाँ पर जगह जगह बोर्ड्स हैं। और प्लस ये कि जो आपके गाइड्स होते हैं साथ आपके हाजी उम्रे पे, वो भी आपको गाइड कर देते हैं इस बारे में। तो इसलिए वहाँ पर एंटर होके फिर आपने, चाहे वो मक्का की जो हरम है उसकी बात हो रही है, या मदीना का जो एरिया है, उसके अंदर आपने वो डूज एंड डोंट्स जो हमने पीछे पढ़े हैं उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। और क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी मक्का की प्रोटेक्शन, मक्का के लोगों के लिए, मक्का की ब्लेसिंग्स, उसमें उसके रिस्क, उसकी हर चीज़ में बरकत के लिए, इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के लिए, मदीना के लोगों के लिए, मदीना के शहर के लिए, और प्लस ब्लेसिंग्स इन इट्स फूड, यानी मुद और सा की जो बात है, वो आपको याद होगा कि जो एक सा होता है वो वॉल्यूम का यूनिट होता है, हमने बहुत दफ़ा पढ़ा है, ज़कात में पढ़ा था हमने, और इसके अलावा हमने बाबुल मियाँ में पढ़ा था, जो प्योरिफिकेशन का हमारा सेक्शन था, उसमें हमने पढ़ा था कि सा जो है वो वॉल्यूम का यूनिट है, और एक सा जो है उसमें 4 हैंडफुल, यानी मुद जो है वो हैंडफुल होता है, दोनों हाथों को जोड़ें तो उसके अंदर जितनी भी चीज़ आएगी वो एक मुद होती है। तो एक सा के अंदर 4 मुद होते हैं। और मुद और सा का लफ्ज़ जो यहाँ पर एप्लीकेशन के अंदर ऐड हो रहा है वो बेसिकली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरकत की बात कर रहे हैं रिस्क के अंदर, यानी मदीना और मक्का के लोगों, उनकी प्रोटेक्शन, उसके शहर की प्रोटेक्शन, उनके रिस्क में बरकत के लिए, यानी मक्का के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, और मदीना के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे हैं। सो लिहाजा जो हुर्मत वाली जो बात हो रही थी और एक सेक्रेडनेस की बात हो रही थी, वो सिमिलरली बिल्कुल वही रूलिंग्स जो मक्का की हमने बात की डूज एंड डोंट्स की, कि वहाँ पर आप कोई चीज़ नहीं उठाएंगे, उठाएंगे तो सारी ज़िंदगी एडवर्टाइज करेंगे, ट्री नहीं काटेंगे, नेचुरली जो उग रहे हैं वेजिटेशन उसको नहीं करेंगे, ये सारी चीज़ें जो पिछली हदीस में हमने पढ़ी थी वो फिर मदीना के जो एरिया है उसके लिए भी वैसे ही अप्लाई होंगी। ठीक हो गया। अच्छा जी, लास्ट हदीस हमारे पास आ गई है 606, और ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की है। और इसमें उन्होंने बेसिकली बाउंड्रीज बताई हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मदीना हरम है, और उसमें फिर उन्होंने जगह बता दी कि आइर एक जगह है, और जो गारे सौर सौर के दरमियान की जगह बेसिकली उन्होंने बता दी है। और बाउंड्रीज जो मदीना की हैं ये उन्होंने बताई हैं कि जो हरम जोन है हर उसके लिए स्पेशली इन दोनों एरियाज़ के बीच में रिस्ट्रिक्शंस जो हमने पहले डिस्कस की थी वो इधर भी अप्लाई होंगी। अगेन क्योंकि ये चीज़ें अब जो यहाँ से जाते हैं लोग पाकिस्तान इंडिया से, उनको इस तरह बाउंड्रीज़ या उनको ये पहाड़ों के नाम चीज़ें नहीं पता, तो लिहाजा वहाँ की गवर्नमेंट ने जगह जगह बोर्ड्स और चीज़ें लगा दी हैं, ताकि हमारी जैसी जो आवाम ऑब्वियसली जो वहाँ नहीं रहती, जो कभी शायद ज़िंदगी में एक दफ़ा वहाँ ट्रैवल करें, तो उनके लिए फिर ये कन्वीनियंस हो कि उनको पता हो कि ये जगह अब आप उस बाउंड्री में दाखिल हो गए, और यहाँ पर आपने ये वाली कोई तोड़ फोड़ वाली हरकत नहीं करनी, या कोई शिकार नहीं करना, किसी चीज़ को नहीं मारना सिवाय उसके जो हमने चीज़ें डिस्कस की हैं उनके। सो ये एक उन्होंने बाउंड्री बता दी है। तो ये हमारा सेक्शन अल्हम्दुलिल्लाह आज कंप्लीट हो गया। ठीक है। और इंशाल्लाह फिर हज का तरीका और मक्का में दाखिल होने का बयान हमारा अगला है। उसकी जो हदीस ऑफ जाबिर है वो काफ़ी लंबी है, तो आई थिंक कि हम जो अगली क्लास में आपको जो रिकॉर्डिंग दूंगी उसमें वो एक हदीस ही कवर होगी, क्योंकि तकरीबन यहाँ पर तो बुलुगुल मराम में तो वो ब्रीफ उसका सेक्शन दिया हुआ है हदीस का, लेकिन सही मुस्लिम के अंदर जब आप देखते हैं तो वो तकरीबन 4 पेज की हदीस है, 4 पेजेस ऑफ वो हदीस है। और वन ऑफ द बिगेस्ट लॉन्गेस्ट हदीस, जो हदीस का की हमारे पास जितनी कलेक्शन है उसके अंदर जो हज का तरीका है। सो इंशाल्लाह नेक्स्ट अब जो भी आपको मैं रिकॉर्डिंग आई होप कि मैं इसी वीक दे दूंगी। थोड़ा सा ज़रा स्केजूल मेरा बिजी है तो उस वजह से मैं लाइव क्लास नहीं कर पा रही, और मे बी ऑनवर्ड हम रिकॉर्डिंग्स पे ही चलें, लेकिन खैर आप बस सुनते रहिएगा इसको और अपने नोट्स बनाती रहिएगा। तो इंशाल्लाह आई होप कि आपकी आज की क्लास समझ आ गई होगी।
नेक्स्ट क्लास के अंदर फिर इंशाल्लाह हम नेक्स्ट सेक्शन स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए ख्याल रखिएगा अपना। जज़ाकल्लाह खैर फॉर अटेंडिंग। क्लास वाइंड अप कर लेते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।